अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। दोस्तों, ये है शाही किला चित्राल। अपने मुनफरद तामीर की वजह से आज भी अपनी असली हालत में मौजूद है। अगर आप चित्राल जाते हैं तो आपने ज़रूर शाही किले का विज़िट करना है। शाही किले में जैसे आप एंटर होते तो एक पुरानी शाहकार बिल्डिंग आपको नज़र आएगी, और उसके नीचे ग्राउंड जो फ्लोर है उसमें आपको मुख्तलिफ़ किस्म के तोप नज़र आएंगे। ये वो तोप है जो उस वक्त के बादशाह इस्तेमाल करते थे, जो कि पाकिस्तान के हिस्सा बनने से पहले, जब ये अपनी अपनी सल्तनतें यहाँ पे कायम थी। शाही किला जो है ये बिल्कुल दरियाई चतराल के किनारे पर वाक़ है, और ये जो है ये 1774 में ये मोहतरम शाह कतूर दूसरे जो हैं उन्होंने इसकी तामीर की थी, और फिर ग्रेजुअली 1911 में दोबारा से सर शुजाउल मुल्क जो महतर चतराल जिसको कहते हैं, इन्हें आम ज़ुबान में उसको हम बादशाह चतराल भी कहते हैं, उन्होंने इसकी तामीर दोबारा की थी। मुख्तलिफ़ बैरकों पर ये मौजूद है। कुछ हिस्सा 2005 के आफती जो ज़लज़ला था उसमें डैमेज हो चुका है, और बाकी जो बिल्डिंग है वो अपनी असली पोजीशन, अपनी असली हालत में अब भी उसी तरह ही मौजूद है। इंशाल्लाह आगे गाइड हमें शाही किले के एक एक हिस्से का तफसीली हमें उसके बारे में डिटेल देंगे, हमें समझाएंगे कि यहाँ पे क्या होता था और ये किस सन का है, और अभी ये किला किसके पास है, अभी जो है महतर चित्राल कौन है। चूँकि अब भी वो उनको महतर कहते हैं, चूँकि बादशाहत तो ख़त्म हो गई, सल्तनतें तो ख़त्म हो गई, लेकिन जगह जगह पे उनके शहज़ादों का घर और महतर चित्राल जो है वो पाए जाते हैं। महतर चित्राल अब भी उसी नाम से उनको पुकारा जाता है। तो इंशाल्लाह अभी गाइड इस किले के बारे में हमें क्या थे, आइए देखते हैं। सर ये शाही किला है सर, ये शाही किला चतराल, ये मौजूदा मेहतर फातिल मुल्क अली नासी साहब का घर है सर। ये किला बना था 1774 में। ये मुहतरम शाहसानी के दौरे हुकूमत का बना हुआ शाही किला है सर। और ये जिस जगह में हम खड़े हैं ये महाराकारों में उस जमाने का दरबार होते थे। ये 1936 में बना था सर। ये सर शुजाउल ने बनाया था सर। और ये जितनी भी तस्वीरें लगी ये हमारे चित्राल के बादशाह हैं, जिसको हम मेहतर चित्राल कहते हैं। अमानुल मुल्क से शुरू होते हैं सर। ये सामने तस्वीर जो है 1856 से लेके 1852 तक 36 साल हुकूमत किया था। उनके 4 बेटों ने हुकूमत किया। सबसे छोटा बेटा जो था वो सर शुजाउल मुल्क था। 1895 से लेके 1936 तक 41 साल हुकूमत किया। इनके दौरे हुकूमत में शाही मस्जिद बना 1924 को, शाही मेस बना 1936 को। फिर 1936 को वफात पा गए। फिर उनका बेटा सर नासिर 1936 से 1943 तक, 1943 में वो इंतकाल कर गए। फिर उनका बेटा नहीं होने की वजह से छोटे भाई मोहम्मद मुजफ्फर को हुकूमत मिल गया 1943 से 1949 तक। 1947 में शिमाली इलाकों में वाहिद रियासत था जो सबसे पहले पाकिस्तान के साथ इल्हाक हो गया। 1948 में सेनेकल पेशावर पे मुआहिदा हो गया। इम्तियाज साहब को लेफ्ट करने का टारगेट दिया था। फिर 49 में मेहतर वफात पा गए। फिर उनका बेटा सैफ 1949 से 7 तक जब में शहूर से आ रहा था, रबिटा के ऊपर आ गए। इनका जहाज क्रैश हो गया, शहीद हो गया 38 साल। फिर उनका बेटा जो था सैफ मुल्क नासिर साहब 4 साल का था। उसने 4 साल की उम्र हुकूमत संभाला 1994 से 1969 तक। फिर 69 में जाके हुकूमत और पाकिस्तान के साथ इंजमाम हो गया। चित्राल स्टेट खत्म हो गया। 71 में जाके चित्राल में फर्स्ट इंतखाबात हो गए। 2011 में मिताज साहब 62 सर की उम्र इंतकाल कर गए। अभी मौजूदा मेहतर जो है प्रिंस फातिल मुल्क अली नासिर साहब। और ये बंगाल टाइगर है सर। ये कश्मीर के महाराजा ने मेहतर को गिफ्ट किया था। 114 साल पुराने हैं। रीटे का दरख्त है सर। ये 100 साल पुराने हैं सर। ये बायो अमला शैम्पू के साथ भी यूज होते हैं सर। अक्सर हमारे चित्राल में मेडिसिन के तौर पर भी यूज करते हैं हाकिम लोग जो है सर। ये 100 साल पुराने हैं। वो जगह जो है सर वो खुला कचहरी होते थे सर। सामने मेहता साहब बैठते थे, उधर पब्लिक बैठते थे, लोगों के मसले सुना करते थे। वो चिनार का दरख्त जो है सर वो 400 साल पुराने हैं माशाल्लाह। और ये किला का फॉरेस्ट जो है सर ये 1774 में मुहतरम शाहसानी के दौरे हुकूमत में बना हुआ है सर। ये मौजूदा मेहतर फातिल मुल्क अली नासिर साहब जो अभी चित्राल का प्रोविजनल असेंबली का मेंबर भी हैं सर, लोअर चित्राल का एमपी हैं सर। ये उनका पर ज्यादा है सर। मुहतरम शाहसानी ये 80 साल पुराने हैं। 80 साल पुराना ये डाइनिंग टेबल है। बरक्से होते थे सर इसमें अंदर जाके सर। ये बॉडीगार्ड होते थे सिपाही लोग, और बॉडीगार्ड के सुबह जो जंगी हालत में यूज होते थे। बाद में वो कमरे तो खत्म कर दिया, अभी खुला जगह है सर। सर ये शाही मस्जिद है सर। ये 1936 में शाही मेस के साथ बना था सर। और ये इतिकाफ बैठने की जगह है सर।
اور یہ آگ جلانے کی جگہ ہے سر، جو سردیوں کے موسم میں آگ جلاتے تھے۔ یہ شاہی مسجد اب بھی اپنی اصلی حالت میں موجود ہے۔ مہمانوں کے لیے اس کو کھولا جاتا ہے، اس کو استعمال کیا جاتا ہے نماز کے لیے۔ یہ جو میرے پیچھے ہے یہ اعتکاف کی جگہ ہے، اس کا باہر سے بھی دروازہ ہے اور اندر سے بھی۔ یہ اگر آپ مسجد میں جاتے ہیں تو یہ بیرونی دروازہ ہے۔ یہ شاہی قلعے کا بالائی چھت ہے اور یہاں پہ بیٹھنے کے لیے کرسیاں ہیں۔ بہت پیارا نظارہ ہے، اگر آپ یہاں بیٹھ کے باہر کی ویو دیکھیں انشاءاللہ اندر کا منظر دکھائیں گے۔ یہ 80 سال پرانے ہیں سر۔ تو پہلے والا جو ہے سر بڑا سنگے ہے سر، یہ اڑیا ہے، یہ مارکو پولو شیپ، یہ ایرانی نیلگا، یہ بڑا سنگا، یہ سنولی پر چترال کے، یہ مارکو پولو شیپ آئی بیکس ہیں سر، وہ ہیرنگ کی کھاد، یہ تینوں چترال کے ہیں۔ باقی تو یہ گفٹ ہیں سر اس زمانے کے، یہ 80 سال پرانے ہیں سر۔ یہ ابھی ہم شاہی ڈائننگ ہال کی طرف جا رہے ہیں سر۔ یہ شاہی ڈائننگ ہال ہے سر، یہ 1936 کا بنا ہوا ہے سر۔ یہ سر شجاع الملک کے دور حکومت کا بنا ہوا ہے سر۔ ان کی دیواروں میں جو ہے سر یہ سیمنٹ استعمال نہیں، اس میں چونا، ریت، بکری کے بال، دال، انڈے، نمک یہ چیزیں مکس ہو کے بنے، اور نیچے دیار کی لکڑیاں ہیں سر۔ اور یہ لائٹنگ کا سسٹم جو ہے یہ 1936 کے ہے۔ یہ بیچ میں 2 پنکھے، ایک لائٹ تبدیل کی، باقی سارے وہی پرانے ہیں سر، ابھی تک زیر استعمال ہو کے آ رہے ہیں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اور یہ باٹن جو ہیں یہ 1936 کے ہیں، یہ بھی ابھی بھی اسٹیل 1936 کے، 1936 کا باٹن۔ بس یہ صرف کلر شدہ ہے، یہ نہیں سر، پیتل کا ہے سر، اسی زمانے اچھا سے پیتل کے، ماشاءاللہ پیتل کے ہیں سر۔ ٹھیک ہے۔ یہ سنولی پیٹ چترال کے ہیں سر۔ یہ سر شجاع الملک ہیں سر، وہ شیر افضل خان ہے سر، وہ برٹش لوگ کے سر سیچ آف چترال میں چترال آیا تھا۔ یہ 1895 کا پرانا قلعہ جو 1734 میں جو بنا تھا سر، وہ سر شجاع الملک ہیں سر، وہ ملک خان کے ڈپٹی کمشنر ہیں سر۔ اور یہ گاڑی، یہ ٹیبل بھی اس زمانے کے ہیں سر۔ اچھا یہ گاڑی، ٹھیک ٹھیک۔ اور یہ لاس وائس سرائے کی وائف ہیں سر۔ چیزیں میں سر اس زمانے کی یہ پرانا ہندی تلواریں ہیں سر، جو اس زمانے میں جنگوں میں یوز ہوئے ہیں۔ اور یہ برتینے ہیں سر، یہ نیپالی ککڑی والے خنجر ہیں سر، یہ سکھ خنجر۔ اور یہ اوپر جو ہے سر یہ گر کے ہیں سر، یہ نیچے جو ہے سر وزرستان، یہ ڈال، یہ وقت ہے، یہ سر اسی زمانے۔ یہ پستول جو تھا باڈی گارڈ کے افیسر لوگ یوز کرتے تھے، وہ نقارہ، یہ ٹیلیسکوپ جو قدیمی دوربین، یہ توپ کی کارتوسیں، یہ توپ صاف کرنے سیدھا کرنے کی چیزیں، یہ بندوقیں اسی زمانے کے ہیں۔ یہ بندوق جو ہوتا تھا یہ سردار نظام الملک تھا کہ شکار کی بندوق، اس کو بریکی کا نام دیا تھا۔ یہ زیرہ تلوار ڈال، یہ 200 سال پرانے ہیں سر۔ یہ آگے رکھے ہوئے بندوقیں جو ہیں یہ 400 سال، اس میں 4 لوکل چترال کے ہیں، ایک رشیا والے ہیں جو سب سے زیادہ بھاری ہیں، باقی تو یہ برٹش والے ہیں، ایک ذرا آدم خیل کے ہیں سر۔ میں تھا سیف الملک ناصر صاحب 25 کالج لاہور میں پڑھتے تھے سر، ادھر یہ ٹین پیکنگ کا مقابلہ تھا سر، ادھر سے یہ جیت گئے 1971 کی بات ہے سر۔ اور یہ لائبریری ہے سر، شاہی لائبریری۔ اور یہ کتابیں جتنے بھی ہیں نا سر، یہ سارے فارسی میں لکھے ہوئے کتابیں ہیں سر، یہ 100 سال پرانے کتابیں ہیں سر۔ اور یہ سامنے جو ہے سر یہ مسجد کا دروازہ ہے سر، ادھر سے مہتر صاحب آتے تھے مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے، جب ادھر شہزادے شہزادیاں قرآن پڑھتے تھے، وہ مولانا صاحب کا کمرہ ہوتے تھے سر، ادھر آ کے قرآن پڑھاتے، مسجد میں جا کے نماز پڑھاتے تھے۔ یہ اللہ کے نناوی نام لکھے ہیں سر، ابھی دوبارہ تازہ کیے ہیں سر۔ قلعے میں ہمیں وہ بندوق بھی ملی جو دوسرے کے کندھے پہ رکھ کر چلائی جاتی تھی۔ یہ قلعے کا بیرونی منظر ہے۔ قلعے کا اختتام یہیں پر ہوتا ہے۔ انشاءاللہ دوسری ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوتے ہیں۔ چترال ابھی ختم نہیں ہوا۔ اللہ حافظ۔